बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो मैं अपने उन बहनों भाइयों का, अपने बुज़ुर्गों का, अपनी माँओं का, अपने साथियों का, मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स का, आप सब मीडिया के बहन भाइयों का शुक्रिया अदा करती हूँ कि जो इतनी देर से धूप में यहाँ खड़े मेरे इंतज़ार में, और पूरे पाकिस्तान से जो मुस्लिम लीग नून के बहनें, माएँ, बुज़ुर्ग आज मेरे से इजहार यकजहती के लिए यहाँ पे तशरीफ़ लाए हैं, उन सब की मैं तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और जिन्होंने मुझे पैगामात भेजे, लातादाद पैगामात भेजे, मुझे दुआएं मौसूल हुई, मुझे सपोर्ट के मैसेजेस मिले, मैं आप सब की बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ। ये सपोर्ट और ये जो जज्बा है, ये जो खलूस है, ये मुझे हमेशा याद रहेगा। आप सबका शुक्रिया। मैं अपनी बात कर लूँ पहले प्लीज़। और अभी मैं JIT से आई थिंक 2 घंटे का सेशन करके आई हूँ। जो कुछ उन्होंने मुझसे पूछा मैंने उसका जवाब दिया, और अपने वालिद के बाद, अपने चचा के बाद, अपने भाइयों की, जो दोनों भाई मेरे पीछे खड़े हैं, उनकी पे दर पे पेशियों के बाद आज बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में मेरा नाम नहीं था, मुझ पे पिटिशनर ने जो भी इल्ज़ामात लगाए, प्राइम मिनिस्टर के डिपेंडेंट होने का या बेनिफिशियल ओनर होने का, वो कोई भी इल्ज़ाम प्रूव कर नहीं पाए। और बावजूद इसके कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में मेरा नाम नहीं है, मैं आज पाकिस्तान की बेटी होने की हैसियत से, एक सिटिंग प्राइम मिनिस्टर की बेटी होने की हैसियत से, और उस इंसान की बेटी होने की हैसियत से जिसने हमेशा आइन और कानून की पासदारी की है, मैंने आज वो कर्ज उतार दिया जो मुझ पे वाजिब भी नहीं था। और JIT वालों से मैंने पूछा, जब उन्होंने सब सवाल कर लिए, तो मैंने उनको कहा कि आप लोगों ने मुझसे बहुत सारे सवाल किए और मैंने ये कोशिश की कि जो आपके सवाल आते उनके मैं ऑनेस्टी से जवाब दूं, मगर एक सवाल अब मेरा भी है, क्या मैं कर सकती हूँ? उन्होंने कहा आप पूछे। मैंने कहा आप मुझे काइंडली ये बताइए कि हम पे इल्ज़ाम क्या है। और उनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं था। ये दुनिया की शायद पहली JIT है। दुनिया में होता है ऐसे कि पहले इल्ज़ाम लगता है, JIT उसके बाद बनती है। ये पहली JIT है जो पहले बन गई है और वो इल्ज़ाम ढूंढ रही है कि इल्ज़ाम क्या लगाएं इनके ऊपर। यही सवाल मेरे भाइयों ने पूछा था, उनके पास इस बात का कोई जवाब नहीं है। और मुझे इस बात की खुशी है, वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लिए इससे ज़्यादा फ़ख्र की और क्या बात हो सकती है कि इल्ज़ाम लगाने वालों को, उनके लिए जो इल्ज़ामात मिले वो उनके ज़ाती कारोबार से मुतल्लिक थे, उन दहाइयों से मुतल्लिक थे जिनमें वज़ीर आज़म नवाज शरीफ सियासत से उनका दूर का कोई ताल्लुक भी नहीं था, या वो ज़माना तालिब इल्मी के हवाले से सवाल आते उस ज़माने के हवाले से, या फिर मेरे दादा मरहूम के कारोबार के हवाले से वो सवाल आते। और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के लिए मैं समझती हूँ ये फ़ख्र की बात है कि 2 दफ़ा वो चीफ़ मिनिस्टर रहे, तीसरी दफ़ा वो वज़ीर आज़म हैं। इल्ज़ाम लगाने के लिए उनके पास इन तीनों अदवार की एक बात भी नहीं है। उन्होंने जितने भी माशाअल्लाह बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स हैं पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो मोटरवे हो, चाहे वो CPEC हो, चाहे वो बिजली के मंसूबे हो, या वो कुछ भी हो, उस पे अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की मोहर है, उस पर नवाज शरीफ की मोहर है। और उन सब प्रोजेक्ट्स में से एक
छपाई की करप्शन तो दूर की बात, वो कभी इल्ज़ाम भी नहीं लगा सके। तो इससे ज़्यादा मुस्लिम लीग नून के लिए, एक फैमिली के लिए, वज़ीर आज़म के लिए, एक मुल्क के लिए इससे ज़्यादा फ़ख्र की बात और कोई नहीं हो सकती। और रही बात फैमिली बिजनेस की, तो ये बात आपको जान लेनी चाहिए कि 60 की दहाई में या 70 की दहाई में या 80 की दहाई में फैमिली के जो भी बिजनेस थे, जो भी लेन देन थे, उसी के मुतल्लिक सवाल घूम फिर रहे हैं। और पब्लिक का एक पैसा, सरकारी पैसा, कोई भी एक पैसा अगर उसमें इन्वॉल्व हो तो उसका जवाब देना तो बनता है। मगर आपस के कारोबार के मामलात, ज़ाती कारोबार, प्राइवेट एक कारोबार एक फैमिली का, उसका ना सवाल पूछना बनता है ना जवाब देना बनता है। एक पैसे की करप्शन, एक पैसे की किकबैक, एक पैसे की कोई अनोमली, एक पैसे की कोई कमीशन, किकबैक, मनी लॉन्ड्रिंग अगर है तो सामने लाओ। लेकिन वो सामने इसलिए नहीं आ सकी कि उसका कोई वजूद ही नहीं है। हमारे ज़िम्मे अवाम का कोई पैसा, पब्लिक का कोई पैसा वाजिबुल अदा नहीं है। और जिनके ऊपर केसेस अवाम के पैसे के खुर्द बुर्द के हैं, जिनके ऊपर केसेस अवाम के पैसे से लेन देन के हैं, उन्होंने कोर्ट से स्टे ऑर्डर लिए हुए हैं। और जो 70-80 साल से बिजनेस फैमिली है, वो अपने जो एसेट्स है उनको जस्टिफाई कर सकती है, वो मींस जस्टिफाई कर सकती है। जो भी हमारी प्रॉपर्टीज़ हैं उनको हम जस्टिफाई कर सकते हैं और कर भी रहे हैं, जवाब भी दे रहे हैं। लेकिन मुझे इस बात का जवाब मिलेगा कि जिन लोगों का सवाए लोगों की जेबों में हाथ डाले रखने के, सवाए मांग तांग के गुजारे के, जिन लोगों का कोई कारोबार नहीं है, जिनका कोई जरिया आमदन नहीं है, उनसे सवाल क्यों नहीं पूछा जा रहा। और अगर कोई शख्स ये कहता है कि मैं उनको रुलाऊंगा, तो वो ये सुन ले कि झुकाने की और रुलाने की ताकत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला के पास है। अल्लाह ताला ने किसी इंसान की को ये ताकत नहीं दी, किसी इंसान की वो हैसियत नहीं है, किसी इंसान की वो औकात नहीं है कि वो किसी को या झुकाए या रुलाए। और हमने, क्योंकि हम हुक्मरान हैं, हुक्मरान फैमिली से ताल्लुक़ है, तो हुक्मरान का जो एहतसाब है, जो हुक्मरानी का एहतसाब है, वो बहुत कड़ा होता है अल्लाह ताला के दरबार में। तो हम तो जवाब दे रहे हैं, दे चुके हैं और बार बार दे चुके हैं। ये कोई पहला एहतसाब नहीं है, ये 5वां एहतसाब हो रहा है हमारा। 5 महीने सुप्रीम कोर्ट में केस चला, अब 70 दिन JIT को हो गए, तो हम तो जवाब दे रहे हैं। और ये तो एक तरह से हमारी मदद हो गई है कि जो हुक्मरानी के हिसाब से या हुक्मरान होने के नाते जो हिसाब हमें आखिरत में देना था, उसका बोझ कुछ हल्का हुआ। मगर मुझे उस इंसान की दुनिया से भी खौफ आता है, उस इंसान की आखिरत से भी खौफ आता है जिसने अपने ऊपर झूठों के, झूठे इल्ज़ामात के, बहतानों के, जो उसने 20 करोड़ अवाम के सामने लगाए हैं, इतना बोझ लाद लिया अपने ऊपर कि इस दुनिया, अगली दुनिया में तो क्या, शायद इस दुनिया में आ गया। पैनामा लीक्स, एक डॉन लीक्स भी आई थी, उसमें भी मुझे इन्वॉल्व किया गया था। वजह एक ही है, वजह ये है बाप को बेटी का नाम इस्तेमाल करके अंडर प्रेशर लाना। सब जानते हैं कि जो बेटी है, इस्लामी रवायात में, मशरकी रवायात में, बेटी वालिदैन के और स्पेशली खसूसन अपने वालिद के दिल का नरम तरीन और हसास तरीन हिस्सा होती। और नरम तरीन हिस्सा अगर वो वालिद के दिल में हो तो वो फातिमा तो ज़हरा की तरह होती है। अगर वो अलम उठा के मैदान में आ जाए तो वो बीबी ज़ैनब की तरह होती है। नवाज शरीफ की बेटी को उसकी कमज़ोरी समझने वाले नवाज शरीफ की बेटी को इंशाअल्लाह
اس کی طاقت پائیں گے. اور اگر کسی کا یہ خیال ہے کہ بیٹیوں کو انوالو کر کے اور اس طرح سے وہ وزیر اعظم نواز شریف کو کسی امتحان سے دوچار کریں گے، تو وہ سن لیں کہ میں وزیر اعظم نواز شریف کی بیٹی ہوں، اس شخص کی بیٹی ہوں جس نے مجھے حق کے لیے کھڑا ہونا سکھایا، اس شخص کی بیٹی ہوں جس نے مجھے یہ ترغیب دی کہ جھوٹ کے آگے، ظلم کے آگے سر نہیں جھکانا. مگر یہ وہ لوگ سمجھ نہیں سکتے جن کو بیٹیوں کی قدر نہیں ہے، جن کو بیٹیوں کی تکریم کا پتہ نہیں ہے، جن کو خاندانی اقدار کا پتہ نہیں ہے. شاید وہ یہ باتیں کبھی سمجھ نہیں سکیں گے. مگر آج میں پاکستان کی ہر اس بیٹی سے مخاطب ہوں جو اپنے والد سے محبت کرتی ہے، اور ہر اس والد سے مخاطب ہوں جو اپنی بیٹی سے محبت کرتا ہے، کہ بیٹیاں، اگر نواز شریف کی بیٹی کو آپ اس لیے نشانہ بنائیں گے کہ وہ نواز شریف کی بیٹی ہے، تو وہ اس کا جواب اس لیے دے گی، وہ واپس لڑے گی اس لیے کیونکہ وہ نواز شریف کی بیٹی ہے. اور اگر کسی کا یہ زوم ہے کہ ہمیں تو حاضر ہونا تھا، ہمارے پاس کوئی راستہ نہیں تھا، تو ہمارے پاس بھی بہت راستے تھے. ہم بھی ٹیکنیکلٹیز کا سہارا لے کر، امیونٹی کا سہارا لے کر، جو وزیر اعظم نواز شریف کو ایز وزیر اعظم اویلیبل تھی، ہم بھی اقتدار کے ایوانوں میں چھپ سکتے تھے. ہم بھی کمر درد کا بہانہ بنا کے گاڑی کو ہسپتال کی طرف موڑ سکتے تھے. ہم بھی عدالتوں سے ایبسکونڈر ہو کے نتھیا گلی کے سرکاری ریسٹ ہاؤس میں جا کے چھپ سکتے تھے. ہم بھی یہ کر سکتے تھے. مگر ہم نے حساب دیا، اور اب دے رہے ہیں. 3 نسلوں کا حساب دیا اور بار بار دیا. اور یہ یاد رکھو کہ آئین اور قانون کی حفاظت اور پاسداری کے بدلے میں نواز شریف نے جو وار اپنے دل پہ لیے ہیں، جس احتساب کی بھٹی میں سے وہ گزر کے آیا ہے، جس طرح اس نے مردانہ وار شیر دل انسان کی طرح احتساب کا سامنا کیا ہے اور بار بار کیا ہے، بے رحمانہ احتساب کا سامنا کیا ہے، وہ یہ احتساب اور زخم جو ہیں وہ اپنے سینے پہ سجا کر تمغوں کی طرح 2018 میں عوام کے پاس جائے گا. اس دن سے خوف کھاؤ جب نواز شریف اپنی کہانی عوام کے پاس لے کے جائے گا. اس کو اس نہج پہ مت لے کر جاؤ کہ جو راز اس کے سینے میں دفن ہے، جو سازشیں اس کے خلاف ہو رہی ہیں، وہ عوام کو یہ بتانے پہ مجبور ہو جائے. اور سازشیں بھی نواز شریف کے خلاف اس لیے ہوتی ہیں کہ سازش کرنے والوں کو یہ پتہ ہے کہ وہ محب وطن انسان ہے. وہ سازش جھیل جائے گا، وہ برداشت کر جائے گا، مگر وہ وطن کی خاطر زبان نہیں کھولے گا. وہ وطن کی خاطر چپ سادھ کے رہے گا. مگر میں ان لوگوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں، سیاسی مخالفین کو، اور سازشیں جس طرح کی وہ کر رہے ہیں، میں ان کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ عوام اس کی طاقت ہے نواز شریف کی، اور عوام کو اتنا اعتبار ہے. لیڈر بھی ہوتے ہیں، سیاستدان تو یہاں بہت ہیں، مگر نواز شریف ایک واحد لیڈر ہے جس پہ قوم اعتبار کرتی ہے، اور جس کا لوگوں کو پتہ ہے کہ نہ وہ خود جھکے گا، نہ وہ اپنے ووٹ کو جھکنے دے گا، اور وہ آئین اور قانون اور سویلین بالادستی کے لیے کھڑا ہے، کھڑا رہے گا. اس کے علاوہ کسی بھی لیڈر میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ کسی بھی غیر قانونی، غیر آئینی قدم کے سامنے دیوار بن کے کھڑا ہو جائے. ایک منٹ نہیں، اب میرے کچھ سوال بنتے ہیں، اور وہ یہ سوال ہیں کہ پیناما لیکس کے اندر 400-500 خاندانوں کے اور بھی نام آئے، اور اس سے زیادہ مضحکہ خیز اور بات کیا ہوگی
کہ جنہوں نے پیناما لیکس کے اوپر ہم پہ مقدمے کر رکھے ہیں آف شور کمپنیز کے، مقدمہ کرنے والوں کی اپنی آف شور کمپنیز ہیں، مگر کیونکہ پیناما لیکس میں نام نہیں ہے تو وہ ان کی آف شور کمپنیز حلال ہیں، باقیوں کی حرام ہیں۔ اور پیناما لیکس کوئی آسمانی صحیفہ نہیں ہے، تمہیں بھی جواب دینا پڑے گا، اب ہر چیز کا جواب دینا پڑے گا۔ ایک ہی خاندان کا کتنا احتساب کرو گے؟ 3 نسلوں کا احتساب تو ہو گیا، دادا کی قبر سے لے کے وزیر اعظم کی زمانہ طالب علمی سے لے کے ان کے پیدا ہونے سے پہلے سے لے کے شہباز شریف سے لے کے حسین نواز، حسن نواز، مریم نواز، اب ہمارے بچے، ایک فیملی کا کتنا احتساب کرو گے؟ 6 مہینے سپریم کورٹ کا کیس چلا، کچھ نہیں نکلا۔ 70 دن کی جے آئی ٹی ہے، آج مجھے احساس ہوا کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ یہ جے آئی ٹی لگا کر الزام ڈھونڈ رہے ہیں کہ الزام لگانا کیا ہے۔ منی ٹریل بہت پہلے کی دے دی ہوئی۔ ایک منٹ بیچ میں، ایک سیکنڈ، میں نے ابھی بات ختم نہیں کی، میں نے ابھی تک بات ختم نہیں کی۔ اور میں آخر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گی کہ اگر نواز شریف کے خلاف سازش کرو گے تو نواز شریف پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ واپس آئے گا۔ جب نواز شریف کے خلاف سازش ہوئی وہ پہلے سے زیادہ طاقت کے ساتھ الحمدللہ واپس آیا، اور وہ پاکستان کا ایک واحد شخص ہے جس کو پاکستان کے عوام نے اور اللہ تعالیٰ نے تیسری دفعہ وزیر اعظم بنایا۔ اب اگر اس کے خلاف سازش کی، باز نہیں آئے، تو وہ چوتھی دفعہ بھی وزیر اعظم بنے گا، 5ویں دفعہ بھی وزیر اعظم بنے گا۔ روک سکتے ہو تو روک لو، روک لو نواز شریف کو، ورنہ روک لو نواز شریف کو، ورنہ پاکستان سے دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہو جائے گا۔ روک لو نواز شریف کو، ورنہ بجلی کے منصوبے مکمل ہو جائیں گے۔ روک لو نواز شریف کو، ورنہ لوڈ شیڈنگ ختم ہو جائے گی۔ روک لو نواز شریف کو، ورنہ سڑکوں کے جال بچھ جائیں گے۔ روک لو نواز شریف کو، ورنہ سی پیک مکمل ہو جائے گا۔ روک لو نواز شریف کو، ورنہ وہ 2018 کا الیکشن جیت جائے گا۔ شکریہ۔